अस्सलाम वालेकुम। मैं सोनी पारस और अपने चैनल से इसको सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकॉन को भी क्लिक करें और कमेंट भी दें और शेयर भी करें ताकि आपको नोटिफिकेशन जो है वो जल्दी पहुंच जाए। उम्मीद करती हूँ सब ठीक होंगे और रोज़ हम मुख्तलिफ़ इश्यूज़ पे बात करते हैं, कोशिश करते हैं कि कुछ नताइज लेकिन कोई नताइज निकलते नहीं हैं। अ, ये ये जो वाक़यात हो रहे हैं औरतों के हवाले से इश्यूज़ जो भी चल रहे हैं कि मेन टारगेट औरत अगर कोई कत्ल हो जाती है तो उसमें भी उसका कसूर था। रोड पर रस्तों पर औरत को अगर हरासमेंट की जाती है तो उसमें भी औरत का कसूर था, बच्चियों का कसूर था, उसके कपड़ों का कसूर था। मुख्तलिफ़ हवालों से जहाँ पर भी हम देखते हैं तो कसूरवार औरत ही होती है। तो सवाल ये उठता है कि मर्द की अपनी आँखों की हया किधर है? कुरान निकालें, कुरान खोलें, कुरान पढ़ें, कुरान पाक में क्या लिखा है कि मर्द की आँखों में अपनी हया भी तो होनी चाहिए। इस पर तो किसी ने गौर नहीं किया, क्यों? बाकी औरत के कपड़े किस तरह के हैं, तो मैं इसका जवाब ये देना चाहूँगी आप लोगों को जो औरत को टारगेट करते हैं कि एक विक्टिम भी औरत होती है, हरासमेंट भी उसको किया जाता है, थ्रेट भी उसको किया जाता है, टॉर्चर भी उसको किया जाता है, कत्ल भी उसको किया जाता है और फिर उसके बाद इल्ज़ामात भी उस पे लगते हैं, चाहे वो ज़िंदा हो या चाहे वो मर चुकी हो। तो इसके पीछे जो सोच है ना बुनियादी, वो बुनियादी सोच ये है कि औरत को इतना हरासा किया जाए, इतना हरासा किया जाए, इतना उसको डराया जाए कि वो घर से निकलने का तस्वुर ही ज़हन से निकाल दे कि मुझे घर से बाहर निकलना भी है, कि मुझे किसी काम के हवाले से बाहर तक जाना है या इवन मुझे दरवाज़े तक जाना है। दरवाज़ा अगर बजता है तो मुझे उसको भी नहीं खोलना, 100 बार उसको सोचना पड़ता है। तो इतना हरासा औरत को किया जाए, इस तरह के जो वाक़यात हैं उसके पीछे जितनी भी मैंने जो ऑब्ज़र्व किया है, हो सकता है मैं गलत हूँ, लेकिन जहाँ तक मैंने सब चीज़ों को, सब बातों को, जितने भी वाक़यात हुए हैं करीब-करीब, उन सब को मैंने जब गहराई से उनको देखा, सोचा, समझा, तो मुझे नताइज जो नज़र आए वो यही आए कि जो दूसरी औरतें हैं, जो फ़ील्ड में काम करती हैं, जो बाहर निकलती हैं, जो ख़ुद पे डिपेंड करती हैं, जो किसी की मोहताज नहीं हैं और अपनी ज़िंदगी अपने हिसाब से गुज़ारती हैं और डेयर रखती हैं समाज को फ़ेस करने का, डेयर रखती हैं लोगों से बात करने का और डेयर रखती हैं आँखों में आँखें मिला के जवाब देने का। उनको डराया जाए, उनको धमकाया जाए, उनको सहमाया जाए ताकि वो घर बैठ जाएँ। आपको क्या लगता है कि इस तरह के वाक़यात जितने भी बढ़ाते जाएँगे आप लोग, तो क्या औरतें काम करना छोड़ देंगी? घर बैठ जाएँगी? अगर आपको लगता है कि हाँ, अच्छी बात है, पर्दा करना चाहिए, बहुत अच्छी बात है और लिमिट्स होनी चाहिए, हर चीज़ की लिमिट होनी चाहिए। जैसे मैं अगर टिकटॉक यूज़ करती हूँ और मैं अपने फैन्स को एक पर्टिकुलर कोई टाइम या प्लेसिंग बताती हूँ कि मुझे वहाँ जाना है, आप भी प्लीज़ आ जाइएगा, तो मुझे ज़हनी तौर पर हर चीज़ के लिए तैयार होना है कि हज़ारों फैन्स मेरे आएँगे, हज़ारों लोग आएँगे मुझसे मिलने के लिए। और उनकी मुख्तलिफ़ नेचर होगी, मुख्तलिफ़ उनका मिज़ाज होगा, तो मैं घर से प्रिपेयर होके जाऊँगी। ज़हनी तौर पर मैं तैयार होके जाऊँगी कि मुझे हर चीज़ को नज़र में रखना है, अपना प्रोटोकॉल रखना है, अपनी सिक्योरिटी को नज़र में रखना है। मैं ये सब चीज़ें सोच के बाहर जाऊँगी। अगर मैं किसी भी प्लेटफ़ॉर्म से मैसेज देती हूँ कि मैं फ़लाँ जगह पर पहुँच रही हूँ और मेरे फैन्स जो हैं जितने भी, वो भी वहाँ पर पहुँच जाएँ, तो मैं सबसे पहले अपनी सिक्योरिटी को नज़र में रखूँगी, अपने प्रोटोकॉल को नज़र में रखूँगी कि किस तरह मुझे वहाँ जाकर और मैनेज करना है, कि कोई भी इस तरह का वाक़या अगर होता है तो वो कैसे डील करना है मुझे। तो ये कुछ होती हैं गलतियाँ, कुछ हो जाती हैं जो नहीं होनी चाहिए। अब सोशल मीडिया का दौर है तो हम अलर्ट हैं, एक्टिव हैं, हमें पता है कि क्या-क्या चीज़ें होती हैं और किस तरह से थ्रेट होते हैं, किस तरह से ब्लैकमेलिंग होती है, किस तरह से कत्ल होते हैं या इस तरह के वाक़यात। तो हमें ज़हन में ये बातें रखनी चाहिए, जो हम नहीं रखते उनको माइनस कर देते हैं। तो मेरे ख़्याल में कुछ गलतियाँ होती हैं हमसे हो जाती हैं
जाने अनजाने होती हैं, डेलिबरेटली होती हैं या अनकॉन्शियसली होती हैं, इसके बारे में मैं कुछ नहीं कह सकती। लेकिन इसका मतलब ये हरगिज़ नहीं है कि एक तो एक औरत विक्टिम है, उसके साथ इतनी ज़्यादती हुई, और दूसरा 70% जो लोग हैं वो उसके ही ख़िलाफ़ बोल रहे हैं कि क्या जाने की ज़रूरत थी और क्यों इतने लोगों को, और क्या ड्रेसिंग थी, क्या ये था, क्या वो था। तो ये गलत बात है मेरे ख़्याल में। इस तरह की सोच जो है वो क्या ज़ाहिर करना चाहते हैं आपके मतलब मर्द जो है उसको सारे हकूक़ हैं, वो सारा कुछ कर सकता है, वो जो चाहे कर सकता है, वो जो चाहे सोच सकता है, जहाँ चाहे जा सकता है। औरत को अगर एक चीज़ किसी में खुशी मिलती, हाँ थोड़ी लिमिट्स को समझना चाहिए, मैं फिर भी ये बात बोलूँगी, क्योंकि जो मैं अपने लिए, मैं अपने आप पे जो चीज़ लागू करती हूँ कि मैं अगर सोशल मीडिया पे आती हूँ, मुझे अपनी लिमिट्स का पता होता है, मुझे पता होता है कि मुझे किस तरह बैठना है, किस तरह बात करनी है, क्या बात करनी है, कौन से अल्फाज मुझे यूज़ करने, तो कुछ लिमिट्स का पता होना चाहिए। लेकिन इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि अगर मुझ पे कोई वार होता है या मेरे साथ कोई इस तरह का इंसिडेंट हो जाता है तो 70-80% लोग जो है वो मेरे ख़िलाफ़ बोलेंगे कि आपको क्या ज़रूरत थी, आपको नहीं आना चाहिए था, सोशल मीडिया पे नहीं आना चाहिए था, आपको लोगों के साथ इंटरेक्शन नहीं करना चाहिए था, आपको पर्टिकुलर टाइम नहीं देना चाहिए था। तो इस चीज़ को ज़रा सोचने की ज़रूरत है कि हर बार इल्ज़ाम औरत पे क्यों, हर बार जो घर बैठी है, जो ना सोशल मीडिया इस्तेमाल करती है, ना उसको दुनिया का पता है, उसको सिर्फ रोटी पकाने का पता है, बच्चे पैदा करने का पता है उसके अलावा उसको कुछ नहीं पता। वो अगर कत्ल होती है तो उसमें भी ज़िम्मेदार वो है, उसमें भी कसूरवार वो है। और जो एक्टिव है लड़की या औरत, जो एक्टिव है, जो बाहर जाती है, जो लोगों से मिलती मिलाती है, तो उसके साथ कोई बुरा होता है तो उसकी भी ज़िम्मेदार वो है। अब आप ज़रा कैटेगराइज़ तो करें, आप ज़रा उसको थोड़ा अपने ज़हन को, आप माइंड को आप तैयार तो करें कि कौन सा, किसका कसूर क्या है। हर बार औरत को आप इल्ज़ाम दे के बरी नहीं हो सकते, हर बार औरत को हर बात में इल्ज़ाम दे के बरी नहीं हो सकते। कुछ दिन पहले एक जगह पर हम बैठे हुए थे, वहाँ हमारी डिबेट चल रही थी, तो वहाँ पर एक बंदे ने कहा कि क्या ज़रूरत है आपको क्या ज़रूरत है टिकटॉक पे आने की, आप क्यों आती हैं टिकटॉक पे, दिखाने के लिए आती हैं ना, अपना आप दिखाने के लिए आती हैं ना। हमारी बहस चल रही थी आपस में, आप टिकटॉक पे हमें अट्रैक्ट करने के लिए आती हैं ना, क्यों आती हैं, मत आए, घर बैठे क्यों यूज़ करती हैं ये जितने भी ऐप्स हैं, ये जो जितनी भी सोशल मीडिया के जो भी प्लेटफॉर्म है, आप क्यों इस्तेमाल करती हैं, मत करें इस्तेमाल, घर बैठे। तो ठीक ठाक हमारी बहस हुई कि आप कौन होते हैं ये डिसाइड करने वाले कि मुझे क्या पहनना है, क्या नहीं पहनना, मुझे क्या बोलना है, क्या नहीं बोलना। आप कौन होते हैं डिसाइड करने वाले? क्या आप ये राइट हमें देते हैं कि हम आपके लिए डिसाइड करें? बहुत सी ऐसी चीज़ें होती हैं, मिसाल के तौर पे मुझे अजीब सा लग रहा है बोलते हुए, लेकिन आप देखिए रस्तों पर मर्द हजरात जब जाते हैं, औरत के लिए बोलना तो बहुत आसान होता है, उसकी छोटी सी चीज़ भी उसको बड़ा सा बना दिया जाता है। लेकिन ज़रा सोचें, मर्द हजरात जब रोडों पे जाते हैं तो जहाँ भी उनको वॉशरूम की ज़रूरत होती है तो वो कहीं भी बैठ जाते हैं, कहीं भी बैठ जाते हैं, ठीक है। क्या उन्होंने कभी सोचा औरतें गुज़र रही हैं, मेन रोड है, बच्चे गुज़र रहे हैं, औरतें गुज़र रही हैं, कुछ हमारी तरह बेपर्दा हैं, कुछ बापर्दा औरतें हैं वो गुज़र रही हैं, और हमें वॉशरूम की ज़रूरत पड़ी और हम यहाँ बैठ गए रोड पे। तो क्या अपने लिए कुछ उसूल तय किए हैं मर्दों ने? क्या अपने लिए कुछ चीज़ें सोची हैं? बाकी औरत टिकटॉक पे आ गई और उसने कुछ डिस्कशन कर लिया, कुछ बात कर ली, और अगर थोड़ा ड्रेसिंग भी थोड़ी थोड़ी एक्स्ट्रा कर ली है जो नहीं करनी चाहिए। मैं ख़िलाफ़ हूँ। जो आप पे ठीक लगे, जो आपको सूट करे, वो आपको करना चाहिए मेरे ख़्याल में, क्योंकि जो मैं करती हूँ मैं वो बोलती हूँ, दूसरों के लिए मैं कोई कमेंट नहीं कर सकती। लेकिन मैं मर्दों के हवाले से बात करती हूँ कि जब भी कोई औरत कत्ल होती है, मारी जाती है, या इधर इस तरह से पब्लिक प्लेसेस में उसके साथ इस तरह के वाक़यात होते हैं, तो वो विक्टिम भी वही है और कसूरवार भी वही है, क्योंकि इसने ऐसा किया तो इसलिए इसके साथ ऐसा हुआ। तो ज़रा आप लोग भी अपने बारे में ज़रा सोचें, अंदर अपने झांकें कि क्या आप लोगों ने अपने लिए कुछ उसूल बनाए हुए, अपने लिए कुछ लिमिट्स आप लोगों ने तय की हुई हैं कि हमें क्या करना है। अब वॉशरूम की बात, एक बात मैंने वॉशरूम की और दूसरा
عورت کو اگر کچھ اس طرح کی کوئی فیل ہوتا ہے، ایچنگ ہوتی ہے یا کچھ، تو عورت روڈ پہ رستے پہ نہیں کر سکتی. میں کھل کے بھی تھوڑا بات کروں گی. عورت کو ایچنگ ہوتی ہے، ادھر ہوتی ہے، ادھر ہوتی ہے یا ادھر ہوتی ہے تو عورت کر لیتی ہے، لیکن کہیں کوئی ایسی کوئی ایچنگ کہیں فیل ہوتی ہے تو وہ عورت ایک لحاظ ہوتا ہے، اس کو لمٹ کا پتہ ہوتا ہے کہ میں باہر ہوں، میں روڈ پہ ہوں، میں یہ نہیں کر سکتی، تو وہ کنٹرول کر لیتی ہے. کیا مرد کرتا ہے کنٹرول؟ اور اسپیشلی جب عورتیں گزر رہی ہوتی ہیں تو اس کے جو اشارے ہوتے ہیں، آپ سمجھ رہے ہوں گے، میں کھل کے زیادہ نہیں بولنا چاہ رہی کیونکہ پھر لوگوں کو اور زیادہ برا لگتا ہے کہ اتنا کھل کے بول رہی ہے. تو ایک زبان دراز ایک عورت ہے، تو جو حقیقت ہے اس کو ہم پیٹ نہیں دے سکتے. کیا آپ ہر الزام عورت کو لگا لیں گے؟ کیا عورت کو بولنے کا حق نہیں ہے؟ یہاں پر کہا جاتا ہے جو عورت زیادہ بولتی ہے وہ بدتمیز ہوتی ہے، اخلاقیات سے باہر ہوتی ہے جو زیادہ بولتی ہے. اسپیشلی میڈیا میں جو بھی عورتیں ہوتی ہیں وہ بدتمیز ہوتی ہیں، زبان دراز ہوتی ہیں، ان کو بولنا نہیں آتا، ان کو اخلاق کا، تمیز کا، عزت کا پتہ نہیں ہوتا. تو میں کہتی ہوں کہ جو گھر میں عورتیں بیٹھی ہیں جو با پردہ ہیں بہت اچھی ہیں، ہونا چاہیے، کرنا چاہیے. اگر آپ کا بیک گراؤنڈ اس طرح کا ہے تو آپ کو اسی حساب سے چلنا بھی چاہیے، ضروری ہے. لیکن وہ چھپ چھپا کے پھر وہ اس پردے میں جو ہوتا ہے، کیا پتہ چلتا ہے کہ کیا ہوتا ہے؟ نہیں پتہ چلتا، کبھی بھی پتہ نہیں چلتا. اب سونی پارس آپ کے سامنے بیٹھی ہے، بہت سے لوگ سونی پارس کو جانتے ہیں، ایز اٹ از ہے، جیسی ہے، جو دکھ رہی ہے، جو بول رہی ہے، جس طرح بول رہی ہے، جو اسٹائل ہے، یہاں پر آپ کے سامنے بھی اسی طرح بول رہی ہے، اور آف کیمرہ بھی اسی طرح بات کرتی ہوں، اسی طرح بات کری ہوں، اچھی ہوں بری ہوں اسی طرح بات کری ہوں. لیکن اگر کوئی انسان سچ بولتا ہے اور وہ برا ہے تو مجھے نہیں لگتا کہ آپ کے پاس کوئی انصاف کا ایسا کوئی ترازو ہے جس میں آپ جو ہے وہ بیلنس کر پاؤ. مردوں کے لیے الگ اصول ہیں، اپنے لیے آپ کو جب کوئی اصول بنانا ہوتا ہے جو آپ کے لیے ٹھیک ہے تو ایک دم سے آپ اپنے لیے کوئی اصول جو ہے وہ بنا لیتے ہو. عورتوں کے لیے بس اتنا ہی بول سکتے ہو کہ کم بولنے والی عورتیں اچھی ہوتی ہیں، گھروں میں بیٹھنے والی عورتیں اچھی ہوتی ہیں، سوشل میڈیا کو یوز جو نہیں کرتی ہیں وہ اچھی ہوتی ہیں. تو آپ کیوں کاٹنا چاہتے ہیں دنیا سے عورت کو؟ کیوں آپ جو دنیا آپ نے دیکھی ہے اگر وہ لمیٹڈ دیکھی ہے تو وہی لمیٹڈ دنیا آپ اپنی عورت کو دکھانا چاہتے ہیں؟ لیکن آپ کو بتاؤں کہ جو آپ لوگ، جو مرد اپنی عورتوں کو گھروں میں پردوں میں رکھتے ہیں وہ باہر کیا کرتے ہیں؟ ان کو پھر ایکٹیو بولنے والی ہی لڑکیاں اور عورتیں اچھی لگتی ہیں، وہی ان کی دوست بھی ہوتی ہیں، وہی ان کی گرل فرینڈز بھی ہوتی ہیں، اور انہی سے پھر وہ باہر شادی کرنے کے لیے بھی راضی ہوتے ہیں. لیکن باہر، سمجھ رہے ہیں آپ؟ تو آپ کے لیے اصول الگ ہیں، عورتوں کے لیے اصول الگ ہے. تو کائنڈلی ذرا تھوڑا سمجھیں، خود سمجھیں کہ اگر کسی کے ساتھ کچھ برا ہوا ہے، ایک عورت کے ساتھ برا ہوا ہے، یا آج بھی ایک واقعہ آج میں ٹی وی پہ دیکھ رہی تھی، نیوز میں تو چل رہا تھا کہ ایک اور بچی ہے جس کو ہراساں کیا گیا پبلک پلیس پہ، اور وہ بھی آئی تھنک 14 اگست کا ہی دن تھا. تو ایک بڑی عمر کی خاتون ان کو پروٹیکٹ کر رہی تھی لیکن اس کو تشدد کا نشانہ بنا. ابھی تھوڑی دیر پہلے میں نیوز میں دیکھ رہی تھی. تو اب یہ تو کوئی انصاف نہیں ہوا کہ وکٹم بھی عورت ہے، قصوروار بھی عورت ہے. کہ وہ باہر کیوں آئی، باہر کیوں نکلی، سیلفیز کیوں لی، تصویریں کیوں بنائیں؟ اب یہ تو کوئی بات نہیں ہوئی. تو پھر آپ اپنے آپ پر بھی نظر رکھیں، ذرا اپنے آپ کو بھی ذرا دیکھیں، اپنے اندر بھی کبھی بیٹھا کریں اپنے ساتھ، کبھی جھانکا کریں اپنے اندر، کبھی اپنے آپ سے بھی کوسچن کیا کریں، سوال کیا کریں. آئینے کے سامنے دن میں ایک بار کم از کم ضرور بیٹھا کریں اور پوچھا کریں اپنے آپ سے کہ جو میں اصول اپنی گھر کی عورتوں کے لیے رکھتا ہوں کیا اسی نظر سے میں باہر عورتوں کو دیکھتا ہوں؟ میں ان سب مردوں کو بول رہی ہوں جو باہر عورتوں کو جب دیکھتے ہیں، گھروں میں ان کے پردے ہوتے ہیں، وہ سو کالڈ مذہبی بھی بن رہے ہوتے ہیں، اور ماشاءاللہ سے اچھی بات ہے، مذہبی بری بات نہیں ہے، ہونا بھی چاہیے. بینگ اے مسلم ہمیں فالو کرنا چاہیے ہمارا جو مذہب ہے اس کو. لیکن مذہب کے نام کو استعمال تو نہیں کریں غلط. اتنا خوبصورت ہمارا مذہب ہے، قرآن پاک میں ہر چیز لکھی ہوئی ہے کہ برابری کی بنیاد پر دونوں کے رائٹس ہوتے ہیں، عورت کے بھی مرد کے بھی. یہاں پر مرد اپنے آپ کو کہتا ہے کہ میرے لیے یہ رائٹس ہیں، عورت کے لیے نہیں، عورت یہ نہیں کر سکتی. آپ اپنی گھر کی عورتوں کو تو پردوں میں رکھتے ہیں، باہر آپ کو ماڈرن دوست چاہیے.
باہر آپ کو جو ہے وہ برگر قسم کی فرینڈ چاہیے. کیوں؟ کس لیے؟ وہی رائٹ آپ اپنی گھر والی عورت کو بھی دیں, اپنی بہن کو بھی دیں, اپنی ماں کو بھی دیں. لیکن اس ٹائپ کی بیوی اگر آپ کر لیتے وہ باہر کریں گے, آپ اس کو آپ باہر رکھیں گے, کیونکہ اس کا مزاج آپ کے اور آپ کے فیملی بیک گراؤنڈ کے مزاج سے ڈیفرنٹ ہے. تو یہ دوہرا معیار کیوں ہے؟ یہ منافقت کیوں ہے؟ اس سے تو اچھا ہے کہ وہ جو آپ غلط تعلقات رکھتے ہیں جا کر وہ رکھیں. اللہ کے نام پہ آپ غلط جو ہے وہ رشتے بناتے ہیں اور پھر گھڑی تھوڑے سے ٹائم میں اس کو توڑ دیتے ہیں, چھوڑ دیتے ہیں. اور عورتوں کے لیے آپ الگ سے اصول بنا لیتے ہیں کہ بھائی وہ ٹک ٹاکر فلاں ٹک ٹاکر تھی. اب مجھے بھی کئی لوگ بولتے ہیں کہ بھائی ابھی تم اس عمر میں آ کر ٹک ٹاک بناتی ہو کیوں؟ بھائی میرا شوق ہے میرا شوق ہے بھائی, میری مرضی ہے. ہاں غلط چیز اگر کوئی کرتی ہوں تو بالکل سب سے پہلے بولنے کا حق میری ماں کو بنتا ہے, میرے بھائی کو بنتا ہے اگر میں کوئی غلط چیز بناتی ہوں تو. لیکن سب سے پہلے مجھے اپنی عزت عزیز ہوتی ہے, سب سے پہلے مجھے اپنی عزت کا مان رکھنے کی ضرورت ہوتی ہے. لیکن اس کا مطلب یہ بالکل نہیں ہے کہ اگر میں اپنی مرضی سے جو کچھ کر رہی ہوں تو آپ مرد سب کر سکتے ہیں جو چاہیں, عورت نہیں کر سکتی. آپ کے لیے ایک اصول, اس کے لیے دوسرے اصول. عورت کیوں نکلی باہر؟ تو یہ سب کچھ جو چل رہا ہے, یہ جو اتنے قتل ہو رہے ہیں, عورتوں کو ڈرایا جا رہا ہے, دھمکایا جا رہا ہے اور اس کو ہراساں کیا جا رہا ہے, اس کا ریزن صرف یہ ہے کہ عورتیں گھر بیٹھ جائیں, کھانا بنائیں, بچے پیدا کریں. مرد کی مرضی ہے 10 پیدا کرے, 12 پیدا کرے, اور مرد سے کوئی کوسچننگ نہیں کرے, شوہر سے, بھائی سے کوئی کوسچن نہیں کرے, کوئی سوال نہیں کرے, اور دھیما بولے, آہستہ بولے, تیز نہیں بولے. کیونکہ جو عورت مرد سے تیز بولتی ہے وہ زبان دراز کہلاتی ہے, وہ بدتمیز کہلاتی ہے, بد اخلاق کہلاتی ہے. تو I'm sorry اگر ایسی عورتیں ہم جیسی جو اتنا بولتی ہیں اور جو حق کی بات بولتی ہیں, جو سچ کی بات بولتی ہیں, اگر ہم بد اخلاق ہیں, زبان دراز ہیں, تو ذرا آئینہ دیکھ لیں, جواب آپ کو بھی مل جائے گا. تو انشاءاللہ پھر بات کریں گے کسی نہ کسی موضوع پہ. تو پلیز عورتوں کو ہراساں نہیں کریں, عورتوں کو مت ڈرائیں. یہ وہی عورت ہے جس نے آپ کو پیدا کیا, ماں ہے, بہن ہے, بیٹی ہے. اس نظر سے اگر آپ ہر عورت کو دیکھیں گے تو آپ کے اندر کا شیطان نہیں جاگے گا. ذرا اس پہ غور کیجیے گا. تھینک یو. اللہ حافظ.